बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। आज वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही और पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान के दरमियान एक मुलाकात हुई है। उस मुलाकात में किस हद तक गर्मजोशी थी, किस हद तक दोनों ने सर्दमोहरी का मुज़ाहरा किया, क्या बातें हुई और हम तक ये खबर कैसे पहुंची, ये हम आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर इमरान खान साहब के खिलाफ मुकदमात जो हैं उनकी तादाद बढ़ती जा रही है और अदालतें जो हैं वो बस मिला-जुला सा रुझान है उन्हें रिलीफ़ देने के हवाले से। और फिर उनका जनाब जो कातिलाना हमले वाला मुलज़म है नवीद, उसके वकील ने दरख़्वास्त दे दी है जनाब मियाँ दाऊद ने कि जनाब इमरान खान का पॉलीग्राफिक टेस्ट करवाएँ। ये झूठ बोल रहा है या सच बोल रहा है, वज़ीराबाद के वो केस के हवाले से जो भी बातें कर रहे हैं। और फिर उस पे नोटिस वग़ैरह भी हो गए हैं। फिर वो उन्हें पार्टी की चेयरमैनशिप से हटाने का जो मामला है, वो भी इलेक्शन कमीशन में लगा हुआ है 11 जनवरी को। इन मुकदमात का मुस्तकबिल क्या हो सकता है? और फिर पंजाब असम्बली के हवाले से या पंजाब हुकूमत के हवाले से एक मरतबा फिर गवर्नर राज की जो बातें हैं, वो सुनने में आ रही हैं। ये बातें किसने की हैं और किससे की हैं, ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन इससे पहले कुछ अच्छी खबर आपके साथ शेयर करने को दिल कर रहा है कि जिनेवा कॉन्फ्रेंस जो पाकिस्तान की इमदाद के लिए, सलाह अफ़ज़दगान की बहाली के लिए जो वहाँ कॉन्फ्रेंस हुई है, उसमें कोई 10 अरब डॉलर के करीब राउंड अबाउट वादे हुए हैं कि जनाब हम पाकिस्तान को देंगे। और फिर ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट है, वो भी एक हद तक काफ़ी हद तक हौसला अफ़ज़ा भी है, लेकिन उसमें एक नेगेटिव पहलू भी है। वो ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट ये है कि जनाब पाकिस्तान 2023 में तो डिफ़ॉल्ट नहीं होगा, ये निकल जाएगा, बच जाएगा, लेकिन अप्रैल 2024 में इन्होंने जो पैसे-वूसे देने हैं, पाकिस्तान ने अदायगियाँ करनी हैं, उसकी वजह से ये मुश्किल में आ सकता है। और हमारे वज़ीर ख़ज़ाना साहब जिनेवा में गए हुए हैं, उन्होंने आईएमएफ वालों से कोई मीटिंग-शीटिंग की है। वज़ीर-ए-आज़म ने भी कोई तरले-शरले मारे हैं उनके, थोड़ा जे मौख़र कर दो, जो आप चाहते हैं कि हम इक़दामात करें, हम करेंगे, लेकिन इस वक़्त बड़े मुश्किलात में घिरे हुए हैं हम, तो थोड़ी-सी मेहरबानी फ़रमा दें। और उसाक डार साहब कहते तो यही हैं बाहर आके कि जनाब बड़े हौसला अफ़ज़ा हो गए, बड़ा काम ठीक हो गया। और जो माहिरीन हैं हमारे इक़्तिसादी माहिरीन, उनका ये कहना है कि आईएमएफ के साथ जो प्रोग्राम है, उसको कंटिन्यू रहना चाहिए। जब आईएमएफ के साथ हमारा प्रोग्राम कंटिन्यू होता है या मामला ठीक होते हैं, तो फिर जो हमारे करीबी दोस्त ममालिक हैं, उनके लिए भी ज़रा आसानी होती है। ये जो जिनेवा वाला मामला है ना, कॉन्फ्रेंस वाला, इसको नाकाम बनाने की, चलो भारत शहरों को छोड़े ना, वहाँ तो होता रहता है, मज़ाक बनाते हैं पाकिस्तान का वो अपने टीवी चैनल्स पे बैठ के। और पाकिस्तान की इक़्तिसादी सूरत-ए-हाल का जो भी पोज़ीशन है, वो हम भी परेशान हैं, पाकिस्तानी भी। और ज़ाहिर है फिर उनके हाथ पे एक वो आ जाता है मामला कि जनाब देखें पाकिस्तान ये गया, डिफ़ॉल्ट हुआ कि नहीं हुआ, करीब-करीब पहुँच गया। और फिर पाकिस्तानी जो लोग हैं, जो पाकिस्तानी सियासतदान हैं, उन्हीं के बयानात की बुनियाद पर वो पाकिस्तान को ये एक नाकाम रियासत, अल्लाह रहम करे, मेरे मुँह में खाक, साबित करने की कोशिश करते हैं। तो लेकिन पाकिस्तान में जो एक टोला है, इमरानी टोला, उन्होंने बड़ी कोशिश की है। इमाद अज़हर साहब से पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई, फिर फवाद चौधरी साहब ने एक बयान जड़ दिया, असद उमर साहब ने, शीरी मुज़ारी साहबा ने, सब ने। अभी कॉन्फ्रेंस शुरू भी नहीं हुई, तो पहले ही रौला डाल दिया जनाब नाकाम हो गई, नाकाम हो गई, नाकाम हो गई। यार ये तो हमें पता है ना कि हमारा जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान था, ये कैसा था, कैसे आया था, किन बैसाखियों के सहारे आया था, 2 नंबरी करके ये वज़ीर-ए-आज़म बना था। तो अब जो रौला डाल रहा है, ये भी 2 नंबरी ही का ही एक कंटिन्यूटी कह लें आप, तसलसल है। तो वो जो बाहर बैठे हुए हैं, जब बाहर के ममालिक हैं, वो तो ये समझ रहे हैं कि जनाब अभी कुछ अर्सा पहले ये शख्स वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान था, इसको बहुत सारी बातों का पता है। अगर ये कह रहा है कि जनाब पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाएगा, पाकिस्तान की मईशत तबाह हो रही है, बाहर से आने वाला पैसा ये खा जाएँगे, चोरों के हाथ ना दें, इस तरह की बातें जैसे खान साहब करते रहते हैं। तो वो तो ये समझेंगे ना कि जनाब ये साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म है, अभी-अभी हुकूमत से निकला है, तो इसकी बातों पे वो तो कान धरेंगे। फ़र्ज़ करें आप या मुझसे कोई हमारा दोस्त जो है या कोई जानने वाला है, कुछ रकम उधार लेने आता है, तो उसके घर का ही बंदा हमें ये कह दे, "वो तुसीं किहनूं पैसे देन लगे हो? वो फस जाओगे, इन्हें को मोड़ने ने,
انہیں تو فلاں دے بھی کھا لے فلاں دے بھی کھا لے، تو آپ ایک دفعہ تو ہل جائیں گے نا، نہیں کریں گے، رک جائیں گے۔ خان صاحب کی حرکتیں یہی ہیں، یہی کر رہے ہیں خان صاحب کہ کسی طریقے سے باہر سے جو کوئی امداد ملنی ہے پاکستان کو وہ رک جائے، وہ نہ ملے۔ لیکن الحمدللہ کوئی 16 ارب ڈالر فوری طور پہ وہ کہتے ہیں پاکستان کو درکار ہے سیلاب زدگان کے لیے، لیکن 10 ارب کے راؤنڈ اباؤٹ خیال یہ تھا کہ نصف 8 کے راؤنڈ اباؤٹ پیسے اگر آ جاتے ہیں پاکستان کو تو وہ بہتری کی طرف چلا جائے گا۔ سیلاب زدگان کی امداد والی بات میں کر رہا ہوں، دوسرے تو الگ ایک ایشو ہے نا، تو اس میں جناب کوئی اسلامی ترقیاتی بینک جو ہے اس نے 4 ارب 20 کروڑ ڈالر کا وعدہ کیا ہے کہ جناب دیں گے 3 سال کے اندر اندر۔ اچھا مسئلہ ایک اور بھی ہے اس میں کہ یہ ادائیگیاں کب ہونی ہیں، انہوں نے تو شیڈول دے دیا کہ 3 سال کے اندر اندر، اور جو ورلڈ بینک ہے وہ بھی 2 ارب ڈالر پاکستان کو دے گا۔ فرانس پہلے ہی 1 کروڑ ڈالر دے چکا ہوا ہے اور کہتے ہیں کہ مزید بھی وہ کچھ کروڑ ڈالر دینے والا ہے۔ چین 10 کروڑ ڈالر دے گا، اور یو ایس ایڈ کے تحت بھی ہمیں امریکہ جو ہے وہ 10 کروڑ ڈالر دے گا، اور جو سیکرٹری جنرل ہیں وہ بڑی منتیں ترلے کر رہے ہیں یو این کے جو ہیں ان ممالک کے، انہوں نے ٹویٹ بھی کیا ہے۔ پھر سعودی عرب جو ہے وہ 1 ارب ڈالر وہ کہتے ہیں جناب دیتے ہیں۔ یورپی یونین جو ہے وہ 9.25 کروڑ ڈالر کی وہ بات کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ یعنی اس کے یورپی یونین کے علاوہ بھی جرمنی جو ہے وہ تقریباً 9.25 کروڑ 8 کروڑ سے زائد ڈالر جو ہے، اور برطانیہ جو ہے وہ 5.5 کروڑ پاؤنڈ جو ہے وہ دے گا۔ ایون آذربائیجان جیسے ممالک جو ہیں وہ بھی ہمیں ڈونیشن دے رہے ہیں یا فنڈ دے رہے ہیں۔ یہ تو ہے وہاں کی صورتحال، وہاں سے اگر پیسے آ جاتے ہیں اور جلد ادائیگیاں کر دیتے ہیں جو وعدوں کے مطابق۔ اب یہ بھی ایک بات دیکھ لیں آپ، یہ جو پی ٹی آئی والے ہیں یہ کہہ رہے ہیں ہاں یہ وعدے تو کرتے رہتے ہوتے ہیں، ادائیگیاں نہیں ہوتی۔ تو بھائی وہ پہلے ہی بیچارے ہمارے وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ کبھی کویت کے سربراہ سے رابطے، کبھی فون، کبھی ملائیشیا کے، کبھی ترکی کے، کبھی یو اے ای کے، جہاں بھی ترلے شرلے مارے جا سکتے تھے اس کانفرنس سے پہلے وہ سارے انہوں نے مارے۔ اور پھر چائنا سے بھی ایک ہلکا سا اچھا جھونکا آیا کہ IMF کو انہوں نے کہا ہے کہ یار پاکستان کی گل سن لو، کوئی گل نہیں کی ہو گیا تھانوں۔ اور پھر یہ تو ہو گیا وہ والا بات۔ اب سعودی عرب سے جو ہمارے حافظ صاحب گئے ہوئے ہیں، عاصم منیر صاحب، اور پھر یو اے ای میں وزیر اعظم صاحب بھی جا رہے ہیں اور حافظ صاحب بھی جا رہے ہیں، اور وہاں سے بھی کچھ آنے کی توقع ہے۔ تو وہ جو سعودی عرب ہے وہ جو عاصم منیر صاحب کے دورے کے بعد کہ پہلے سے باتیں طے ہوتی ہیں، یہ نہیں کہ وہاں گیا تو بندے نے جناب ترلا مارا تو انہوں نے جیب سے ہاتھ نکالا یا چیک بک نکالی، یہ لو جناب لے جو، یہ دورے سے پہلے چیزیں طے ہوتی ہیں۔ تو پہلے بھی انہوں نے پاکستان میں بینکوں میں رکھوایا ہوا ہے پیسہ، اور اب مزید وہ رقم وہ کہتے ہیں کہ یہ 6 ارب ڈالر کے قریب جو ہے یہ پیکج بن جائے گا مجموعی، پچھلا اور یہ والا ملا کے۔ اور اس میں اچھی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ پہلے ہم اس میں جو سود دیتے تھے، انٹرسٹ دیتے تھے سالانہ، وہ تھا 3.2، اب انہوں نے یہ رعایت کی ہے کہ اسے 1.4 کر دیا ہے، آدھے سے بھی کم، یعنی جو پہلے ہم دے رہے تھے عمران خان کے دور حکومت میں اس کے مقابلے میں آدھے سے بھی کم ہمیں انٹرسٹ دینا پڑے گا۔ ایک اور جو بات پتہ چلی ہے کہ انڈرسٹینڈنگ جو ہوئی ہے ان کے درمیان وہ یہ ہے کہ اگر پاکستان نکل جاتا ہے اس بحران سے اور اس قابل ہو جاتا ہے کہ وہ پیسے واپس کر دے سعودی عرب کو آسانی کے ساتھ، تو پھر یہ پیسے جو ہیں یہ خیال ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یہ پاکستان میں انویسٹ کر دیے جائیں گے۔ ماضی میں بھی ہوتا رہا ہے، جیسے جب ہم نے ایٹمی دھماکے کیے تھے وہ پیٹرول کی مد میں کچھ انہوں نے چھوٹ دی ہوئی تھی ہمیں کہ جناب آپ پیٹرول لے جائیں، بعد میں فروخت کر کے ہمیں پیسے دے دیں، کچھ مفت دے رہے تھے۔ تو وہ جو 2 ارب ڈالر کے قریب اماؤنٹ بنتی تھی مجموعی طور پہ آخر پہ جا کے، تو وہ انہوں نے اسی طرح کہیں ایڈجسٹ کر دی تھی، وہ پاکستان سے پھر واپس لے کے نہیں گئے تھے۔ اب یہ خیال یہ ہے کہ یہ والا جو 6 ارب ڈالر والا معاملہ ہے یہ بھی اسی طریقے سے بعد میں اگر پاکستان اس قابل ہو جاتا ہے کہ یہاں پھر وہ سرمایہ کاری کی مد میں یا کسی اور مد میں یہاں وہ کر دیں گے۔ اور پھر ڈالر والا مسئلہ جو ہے بنا ہوا، وہ کہتے ہیں بڑا فرق ہے جناب، جو بینک ریٹ ہے اور اوپن مارکیٹ میں جو ریٹ چل رہا ہے ڈالر کا،
تو اس سے بڑے پرابلمز آ رہے ہیں۔ وہ اسحاق ڈار صاحب نے یہ کہا ہے کہ جناب وہ جب یہ رقمیں شقمیں آ جائیں گی تو پھر ڈالر کی، ویسے یہ سوچنے والی بات یہ ہے کہ یہ ڈالر کی ڈیمانڈ کیوں ہے، کون خرید رہا ہے؟ یہ تو وہی لوگ خرید رہے ہیں نا جن کے پاس کالا دھن ہے، جو ڈاکومنٹڈ نہیں ہے، جو اکانومی اس کا جو لوگ حصہ ہیں، یہ وہ لوگ حرکتیں کر رہے ہیں۔ ورنہ تو ڈالر گھر میں خرید کے رکھ کے بینک کے بغیر تو کچھ ہو ہی نہیں سکتا۔ اب باہر سے نہ برآمدات درآمدات کا جو بھی معاملہ ہوتا ہے وہ تو ایل سی کے بغیر نہیں ہو سکتا۔ وہ نقد دے کے تو آپ نہیں لا سکتے، اور نہ ہی نقد جو ہے آپ ملک سے باہر لے جا سکتے ہیں، یہ سب اللیگل ہے۔ تو پھر وہ ڈیمانڈ شمانڈ کیا ہے، کیوں ہے، کس لیے ہے، اس پر بھی ذرا تھوڑا سا دھیان کرنا چاہیے ہمارے وزیر خزانہ صاحب کو۔ ان کو پتہ ہی ہوگا، لیکن بہرحال کچھ بے بسیاں بھی ہوتی ہیں بندے کی، کچھ مجبوریاں بھی ہوتی ہیں، کہیں یہ بھی ہوتا ہے کہ بندہ اس مافیا کے خلاف اس انداز میں کارروائی نہیں کر پاتا۔ جیسے وہ آٹے والا معاملہ بنا ہوا ہے، وہ کہتے ہیں کہ پی کی حکومت کی مدد سے افغانستان سمگل ہو رہے، ایسی خبریں آ رہی ہیں، آپ نے بھی دیکھی ہوں گی مختلف ٹی وی چینلز پہ۔ تو یہ سارا اب امید یہ بندھی ہوئی ہے۔ یہ جو قومی سلامتی کمیٹی کی جب میٹنگ تھی، اس دن جو اسحاق ڈار صاحب نے اندر فرمایا تھا، پریس ریلیز نہیں آئی تھی، تو میں نے یہ ذکر کیا تھا، عرض کیا تھا کہ وہاں انہوں نے یہ تسلی دی ہے ان لوگوں کو اندر بیٹھ کے، کمیٹی کے ارکان کو، کہ جناب جنوری کے آخر تک آپ دیکھیں گے حالات میں بہتری آنا شروع ہو جائے گی۔ اگر یہ جو ڈونیشنز وغیرہ والا معاملہ جو ہے، اگر جلدی یہ ادائیگیاں شروع ہو جاتی ہیں تو پھر میرا خیال ہے اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ ٹھیک، انہوں نے اندر یقین دہانی کروائی ہے کہ جناب ہم کر لیں گے قابو معاملے کو۔ اب جناب آتے ہیں خان صاحب کی طرف۔ خان صاحب بظاہر بڑا بری طرح پھنس کے ہوئے ہیں۔ تو یہ ایک تو یہ لوگوں کو شاید خوش فہمی ہے، میں کیا کہوں اس کو، کہ جناب 11 جنوری کو الیکشن کمیشن نے انہیں طلب کر رکھا ہے توشہ خانہ کیس میں، کہ توشہ خانہ کیس میں ہم نے آپ کو نااہل قرار دیا تھا، تو پھر آپ کس حیثیت سے چیئرمین بنے ہوئے ہیں پی ٹی آئی کے، کہ اب چیئرمین شپ آپ کے پاس نہیں رہ سکتی، پارٹی کی قیادت آپ کو چھوڑنا پڑے گی۔ اس میں کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ جناب شاید الیکشن کمیشن اندھا دھند کاروائیاں کر رہا ہے خان صاحب کو۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان میں یہ قانون ایک دور میں تھا، پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ جو تھا اس کے تحت، تو بعد میں وہ الیکشنز ایکٹ میں سارے قوانین جو ہیں وہ ضم ہو گئے، تو یہ نکال دیا گیا تھا۔ جب نواز شریف کو یہ نااہل کیا گیا تو وہ قانون سے یہ چیز نکال دی گئی تھی کہ کوئی نااہل بندہ، یعنی ایسا بندہ جو پارلیمنٹ کی رکنیت کے لیے نااہل ہو، وہ کسی پارٹی کا ہیڈ بھی نہیں بن سکتا یا پارٹی کا عہدیدار نہیں ہو سکتا، تو یہ انہوں نے نکال دیا تھا۔ لیکن اس وقت ساکم نثار کی کورٹ تھی، تو انہوں نے کہا نہیں جی، انہوں نے اپنی طرف سے پتہ نہیں کہاں سے قانون، عدالت نے تو فیصلہ کرنا ہے قانون کے مطابق، وہ قانون موجود ہی نہیں تھا، نہ ہی انہوں نے وہ جو اس کو حذف کیا گیا تھا اس کو بحال کیا، بس ایک ججمنٹ دے دی کہ جناب آپ پارٹی ہیڈ بھی نہیں رہ سکتے۔ تو اب ان کے پاس قانون کا کوئی سہارا تو نہیں ہے الیکشن کمیشن کے پاس، سچی بات ہے۔ تو پھر وہ سپریم کورٹ کی ایک ججمنٹ ہی ہے نا۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان ہوئے ہیں ایک دفعہ کے لیے فار دی ٹائم بینگ نااہل، ایک مرتبہ کے لیے ہوئے۔ اگر وہ فار دی ٹائم بینگ نااہل ہوئے تھے تو پارٹی کی سربراہی کے لیے بھی وہ فار دی ٹائم بینگ ہی نااہل تھے۔ یوں ہی وہ اسمبلی کی رکنیت کے لیے اہل ہوئے تو ساتھ ہی وہ پارٹی کی سربراہی کے لیے بھی اہل ہو گئے۔ سیدھی سیدھی بات ہے، اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن اندھا دھند کارروائی نہیں کر سکتا، اور پھر توشہ خانہ کیس میں جو استغاثہ ہے فوجداری کارروائی والا، وہاں جو تماشا لگا رہا ہے ایڈیشنل سیشن جج اسلام آباد کی عدالت میں، ظفر اقبال صاحب کی عدالت میں، نہ خان صاحب کی کوئی درخواست، نہ وکالت نامہ، بس گئے ہیں جناب خان صاحب بیمار ہیں، او بھائی بیمار ہیں تو درخواست کہاں ہے، درخواست دے دیو، وہ جی بس وہ میڈیکل کہاں ہے، وہ جی وہ آ رہی ہے، ان کی میڈیکل رپورٹ جو ہے وہ واٹس ایپ پہ منگوا رہے ہیں، اچھا جی چلو ٹھیک ہے جناب فروری تک دے دیں ڈیٹ، وہ کرتے کراتے یہ ہوا کہ جناب ایک دفعہ کے لیے ان کو استثناء دے دیں۔ یعنی کہ یہ ایسا کیس ہے جس میں نہ درخواست ہے، نہ میڈیکل ہے، نہ کوئی گراؤنڈ ہے، نہ کوئی وکیل ہے، نہ کوئی وکالت نامہ ہے، اس میں
वो जज साहब को मजबूर किया जा रहा है कि जनाब अली बुखारी साहब एडवोकेट साहब मजबूर कर रहे हैं कि जनाब वो आप कर लें, इसको दे दें, इस्तिस्ना दे दें एक दफ़ा। वो 31 जनवरी तक कर दी है। कि हमने देखा है आला अदलिया में, सुप्रीम कोर्ट में कई ऐसे मुकदमात में जजों ने कहा जनाब उसको ले आए, एम्बुलेंस में डाल के ले आए, उसको जी सिलेंडर लगा हुआ हॉस्पिटल में एडमिट है, ऑक्सीजन समेत उठा के ले आए जनाब। ये आप देखते रहे साहब अदालतों में, जरदारी साहब दूसरे लोग, इनको तो इससे सुना नहीं मिलता था, ना ही इनको नून लीग वालों को मिलता था। ये बेचारे जाते थे उसी हालत में, जरदारी साहब तो बीमारी की हालत में भी जाते रहे, पेश होते रहे। तो ये इनके साथ सुसी राय, कोई वारंट शरंट नहीं, चलो काबिल ज़मानत वारंट ही कर दो, ना काबिल ज़मानत नहीं करने, नहीं जनाब। और दूसरा जो वज़ीराबाद वाला मामला है, वहाँ जो नवीद है मुलज़म, एक तो ये कि उसको जुडिशल कर दिया गया है, जिस्मानी रिमांड नहीं दिया गया, लो जी उसका करवाना था जनाब, दूसरा पॉलीग्राफिक टेस्ट होना था। और फिर उनके वकील ने ये दरख्वास्त दे दिया कि जनाब इन सब का, जितने भी 11 लोग ज़ख्मी हुए थे, उन सब का पॉलीग्राफिक टेस्ट करवाएं। इमरान खान किसी दिन कुछ कोई और बात करता है, किसी दिन कुछ और बात करता है। उसने कहा जनाब इनका वो भी ले, इनके मोबाइल भी पकड़े। और फिर जो सेनेटर एजाज चौधरी साहब हैं, उन्होंने उसी दिन, वक़्ए वाले दिन, शाम को 4:32 पर दरख्वास्त के मुताबिक उन्होंने ये वहाँ कहा कि जनाब मुझे एक दिन पहले ही पता था, मैंने बता दिया था उसको, चट्ठा के बेटे को, कि जनाब ये वज़ीराबाद में हमले। उनका ये उसको भी बुलाएं, उसको भी पकड़ें, उसका भी फॉरेंसिक करवाएं, उसके मोबाइल का और उनके पॉलीग्राफिक टेस्ट करवाएं। अच्छा, अगर पॉलीग्राफिक टेस्ट खान साहब दे हो गया ना, वो मशीन जी है ना, वो मेरे ख्याल टुट न जावे, क्योंकि वो खान साहब इन्ने धड़ल्ले नाल झूठ बोलते हैं। पहले तो मशीन ने ही कन्फ्यूज़ हो जाना, उन्हें समझ नहीं आना कि खान साहब कह की रहे हैं ये एक। और फिर वो ज़ाहिर है, फिर वो तो स्प्रिंग कोई इधर जा रहा है, कोई इधर जा रहा है। खान साहब ने ये करवाना नहीं है, क्योंकि कानूनी तौर पे, कानून में जो पॉलीग्राफिक टेस्ट है, इसको शहादत का दर्जा नहीं है, इसलिए फ़ायदा कोई नहीं। ये सीधी सी बात है। बहरहाल उन्होंने 19 जनवरी के लिए नोटिस जारी कर दिए। खान साहब तो वहाँ भी टेरियान के भी भाग गए थे, जब डीएनए टेस्ट की बात आई थी, तो वहाँ से भी भाग भूग गए थे, नहीं ना मैं नहीं करवाना। और पहले उन्होंने वहाँ केस लड़ने की कोशिश की थी उस अदालत में, तो लेकिन बाद में फिर वो जब डीएनए की बात आई तो फिर खान साहब मुकर गए थे। जो भी हुआ, पर अब भी ये कोई बेल जो है ना मुंडे चढ़ती नज़र नहीं आ रही। बहरहाल एक पानी में मदानी डालनी है, जैसे वो डाल रहे हैं खान साहब, उसी तरह उसके वकील ने डाल दी। अच्छा, अब बातें हैं जनाब उस तरफ पंजाब में क्या हो रहा है। पंजाब में जनाब अली सूरत ऐसी बन गई हुई है कि वो राणा सनाउल्लाह साहब, साद रफ़ीक साहब सारे पंजाब में बैठे हुए हैं, और इनका दावा था कि हमारे पास 179 अरकान हैं। वो जो गुस्से गासे हो गए थे मौलाना साहब, गियासुद्दीन वगैरह, ये वो सारे वापस आगे हो गए ना, तो वो इनका दावा था ये। आज ये वहाँ गए भी हैं, लेकिन कानून भी पास होते रहे हैं। तो मेरी बात हुई है इनसे, इन नून लीग वालों से, वो ये कहते हैं कि हम तो सिर्फ ये देखने गए थे, इसलिए हम आज वहाँ मुतहर्रिक थे कि हमें ये खतरा था कि जो स्पीकर साहब है, इनका पता कोई नहीं, एवी करारदाद एक दिलवा के किसी से, ये एतमाद के वोट वाली, कि वहाँ गिनती करवा दें अपने एमी वासी, ये गिनती होगी जी, होगी। तो ये ऐसा ना हो कि वो एक करारदाद वगैरह एतमाद के वोट वाली, और गवर्नर का वाला जो हुक्मनामा है उसको गैर मौसर बना, लेकिन लो जनाब ये एतमाद का वोट ले लिया। इसलिए हम उस धांधली को, असल हमारा मकसद था रोकना। और फिर वो ये सारे पुरुम्मीद हैं नून लीग वाले, और जो ज़राए हैं या जो गैर जानबदार हल्के हैं, वो भी ये कह रहे हैं कि परवेज़ इलाही साहब चंद दिनों के मेहमान हैं, ये नहीं ले सकते एतमाद का वोट। और गवर्नर ने जो हुक्म जारी किया हुआ है उसके तहत लाजमी है, लाहौर हाई कोर्ट भी ज़्यादा मदद नहीं कर सकती। 11 जनवरी को उसकी समाअत है 5 रुकनी फुल बेंच के रूबरू, और इन्होंने ये प्लान किया हुआ है नून लीग वालों ने कि जनाब हमने ये स्पीकर का मसला भी वहाँ उठाना है, कि अगर फ़र्ज़ करें वो अदालत जो है वो ये कर देती है कि 3 दिन के अंदर या 7 दिन के अंदर एतमाद का वोट लें, या 10 दिन के अंदर एतमाद का वोट लें। इस दौरान एक तो परवेज़ इलाही साहब जो है ये कोशिश करेंगे सुप्रीम कोर्ट जाने की, 5-10 दिन और मिल जाएंगे,
हफ्ता मिल जाएगा। तो लेकिन इनको आखिरकार एतमाद का वोट जो है वो लेना ही पड़ेगा। अगर 186 बंदे नहीं इनके साथ आते तो फिर ज़ाहिर है फिर घर जाना पड़ेगा। और दूसरी जो बात राणा सनाउल्लाह साहब ने आज अपने एमपीएस से की है, उन्होंने सारी सूरत-हाल उनके सामने रखी जो मैंने अर्ज़ किया है, जो मैं कर रहा हूँ। तो उन्होंने कहा जनाब इनके पास नहीं है बंदे पूरे, एक बात। और दूसरी बात वो ये कह रहे हैं कि हम केस जो है हाई कोर्ट में वो बड़े ज़ोर के साथ लड़ेंगे, हमारी टीम जाएगी वहाँ और हमारी कोशिश ये होगी कि जो उन्होंने शायद प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है इस हवाले से। ये जो सब्तैन खान साहब हैं, ये उसको चेयर ना करें, हेड ना करें उस इजलास को, यहाँ ये वोट लिया जाना है एतमाद का। तो बहरहाल तो ये तमाम आईनी माहिरीन, बल्कि पीटीआई के जो वकला हैं वो भी ये कहते हैं कि एतमाद दा वोट जो गवर्नर कहता हो तो इख्तियार आ, वो तो लेना ही पैना, देर सवेर हो सकती है। और फिर इमरान खान की और परवेज़ इलाही साहब की मुलाकात होती है जनाब, और राशिद इलाही साहब साथ होते हैं उनके। वहाँ बस गए हैं परवेज़ इलाही साहब, तो आप वो देख लें कि कैसे मिले हैं, यानी कि वो पूरी तरीके से गले भी नहीं मिले, बल्कि राशिद से तो उन्होंने एक हाथ ही मिलाया है इमरान खान साहब ने। और फिर वहाँ उनकी कोई इस्तकबाल के लिए कोई लोग मौजूद नहीं थे, वो बस अपना मुँह चुक के गए ने। घंटा का मुलाकात हुई है, 1 घंटा का। तो ये अंदर क्या बातें हुई होंगी? ज़ाहिर है इमरान खान तो ये कहता है ना कि जनाब मैंने असम्बलियाँ तोड़ देनी है, एतमाद का वोट लें और फिर फारग करें, जो भी तरीक़ाकार है। तो ये जो परवेज़ इलाही साहब हैं, जब गए हैं इमरान खान से मिलने, इससे पहले इनकी कुछ सीनियर सहाफ़ियों से मुलाकात है, बाबों से, बाबे टाइप। वो नहीं जो आपको टीवी पे इधर-उधर, बाबे टाइप। टीवी वाले भी हैं बीच में। तो उन्होंने ये कहा है कि खान साहब जो हैं, ये कोई दानिशमंदी का मुज़ाहरा नहीं कर रहे। इन्होंने अगर फ़र्ज़ करें कि एतमाद का वोट ना ले पाए हम, वैसे तो वो कहते हैं जनाब बड़े पुरुम्मीद हैं और बड़ा एतमाद नज़र आ रहा है उनमें कि जनाब ना मैंने एतमाद का वोट लेना है, वो साफ़ ही बता रहे हैं। ये परवेज़ इलाही साहब कह रहे हैं। और ना ही असम्बलियाँ तहलील करनी है। वो कोई ऐसा, वो अदालत के ज़रिए कुछ चाह रहे होंगे ना कि अदालत को लिंगर ऑन कर लें, कोई मसला कर लें। तो वो उन्होंने उनको बताया साफ़ियों को कि अगर इमरान खान साहब एतमाद का वोट ना मिलने की सूरत में या असम्बली तहलील ना होने की सूरत में इस्तीफ़ों का ऑप्शन इस्तेमाल करते हैं कि मेरे एमपीएज़ इस्तीफ़े दे देंगे, तो वो कहते हैं कि जनाब पीटीआई टूट जाएगी। खान साहब के जो एमपीएज़ हैं, वो कहते हैं कि उनमें 60-70% एमपीएज़ खुद वज़ीर आला से ये कह चुके हैं परवेज़ इलाही साहब से कि असम्बली ना तोड़ना, खान साहब के पीछे ना लगना। वो इस तरह की बात कर रहे हैं, वहाँ ये उन्होंने की। और अगर जो उन्होंने साफ़ियों से को बताया कि मेरी 8 बजे मुलाकात है इमरान खान से। तो ज़ाहिर है फिर किसी ने पूछा ही होगा ना कि जनाब आप वहाँ भी ये बातें करें, तो उन्होंने कहा जी बिल्कुल जो सच बात है, जो सही बात है, वो मैं उनके गोशगुज़ार कर दूँगा कि असम्बलियाँ तहलील करना भी मसले का हल नहीं है और इस्तीफ़े देना भी मसले का हल नहीं है। वो कह दो वो तो जनाब बड़े दंद कड़ीच के बैठे हुए ने, ये परवेज़ इलाही साहब कह रहे हैं कि जनाब जो मुखालफिन हैं, तो वो तो चींचियाँ ले रहे हैं, वो तो खा जाएँगे पीटीआई को, वो तो खान साहब के साथ पता नहीं क्या कर देंगे, वो हमारी पूरी फैमिली को नोटिस हो गए हैं जनाब, मुनिस को बाहर जाना पड़ गया है। ऐसी बातें-शातें वो उन्होंने की। तो वो मैं वज़ीर आला हूँ, मेरे साथ ये हो रहा है। तो वो ये उनको ये कह रहे थे साफ़ियों को परवेज़ इलाही साहब कि खान साहब को मैं ये मशवरा दूँगा। या दूसरे मानों में आप ये कह लें कि वो खान साहब को कह रहे हैं कि जनाब ओपनली एक यू टर्न लगो। तो उसे कह दो जनाब ये मामला ठीक नहीं हो रहे। बहरहाल वहाँ जो बातें हुई हैं, जो तय हुआ है, जो बज़ाहिर नज़र ये आ रहा है कि तेल देखो, तेल दी धार देखो। उन्होंने यही बात की होगी और खान साहब की मजबूरी है, खान साहब और कर भी क्या सकते हैं? इमरान खान साहब देहात वास्ते है कुछ नहीं। उन्होंने अब क्या करना है? इन्हीं की तरफ देखना है ना। बहरहाल उन्होंने दिल में रखी हुई है बात, ये वो बार-बार कह चुके हुए हैं अपने करीबी साफ़ियों से भी कि मेरी दाढ़ थल्ले आ गए ना परवेज़ इलाही, ते मैं छड्डना इहनूं कोई नहीं।
یہ میں دیکھا گا تو ہاتھ کے میں کر دو. اور دوسرا گورنر راج کی بات جو میں کہہ رہا تھا نا کہ وہ جو رانا ثناء اللہ صاحب ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ جناب ہمارے پاس گورنر راج کی آپشن موجود ہے. انہوں نے خود ہی کہا ہے. اور وہ تو حمزہ انہوں نے کہہ ہی دیا کہ ہمارا کینڈیڈیٹ ہوں گے، اور اگلے جب الیکشن ہوتے ہیں اس کے بعد کیا صورتحال بنتی ہے وہ بعد میں پارٹی فیصلہ کرے گی. لیکن سر دست تو ہمارے اپوزیشن لیڈر کیونکہ حمزہ صاحب ہیں اس لیے وہ وزارت اعلیٰ کے بھی امیدوار ہیں. تو اس کا مطلب اگر کہیں سے حمزہ کے خلاف کوئی مخالفت مخالفت تھی تو انہوں نے ان کے ساتھ جو معاملات ہو کیے ہوں گے، بتایا ہوگا کہ جناب نہیں نہیں یہ لوگ جی ٹھیک ہے ابھی اس سال کچھ مہینوں کی بات ہے تو حمزہ کو آنے دیں. تو دوسری جو گورنر راج والی بات کی انہوں نے کہا جناب ہم وہ آئین کے آرٹیکل 234 کا جو دوسرا حصہ ہے یا کے بعد والا وہ استعمال کریں گے. صدر کے ذریعے نہیں لگے گا یہ گورنر راج، بلکہ جو پارلیمنٹ ہے اس کے ذریعے، یعنی وہ آئین کے آرٹیکل 234 کے تحت یا تو صدر لگا سکتا ہے گورنر کی رپورٹ پہ آن دی ایڈوائس آف پی ایم، اور یا پھر یہ پارلیمنٹ بھی گورنر راج جو ہے وہ یعنی صوبے کے اختیارات، صوبائی اسمبلی کے اختیارات، حکومت کے اختیارات پارلیمنٹ اپنے ہاتھ میں لے سکتی ہے. اس کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ جناب قرارداد جو ہے قومی اسمبلی سے بھی پیش ہو اور وہی قرارداد سینٹ سے ہی پیش ہو، الگ الگ قرارداد پاس ہو، اور پھر وہ گورنر راج صدر کی پھر منظوری کی ضرورت نہیں ہے. یہ انہوں نے کہا ہے کہ جناب ہم اگر گورنر راج لگاتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ جناب اگر معاملہ ٹھیک نہ ہوئے تو گورنر راج ہی اس کا حل ہے، اور وہ پھر ہم پارلیمنٹ کے ذریعے جو طریقہ کار ہے وہ استعمال کریں گے. اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے. اللہ حافظ.